अस्सलामुअलैकुम टू एवरीवन। आप सबका खैर मकदम है आपके अपने चैनल चॉक एंड डस्टर एकेडमी पर। हम उम्मीद करते हैं आप सब खैर आफियत होंगी। आज जो है हम मखदूम महिउद्दीन के बारे में पढ़ेंगे, जो कि बहुत ही अहम एक नज़्म निगार है। तो सबसे पहले हम देखते हैं इनके हवाले से जो इनका नाम था क्या था। तो मखदूम महिउद्दीन जो है इनका नाम था अबू सैयद मोहम्मद मखदूम महिउद्दीन। इनका नाम क्या था? अबू सैयद मोहम्मद मखदूम महिउद्दीन कादरी जो है इनका नाम था। और तखल्लुस की बात करेंगे, इनका तखल्लुस जो है मखदूम था। मखदूम जो है इनका क्या था? तखल्लुस था। तो मखदूम जो है क्या था? इनका तखल्लुस था। और आगे हम देखेंगे मखदूम महिउद्दीन जो है हैदराबाद दक्कन के एक गांव में पैदा हुए थे 1908 ईस्वी में। आप याद रखेंगे 1908 ईस्वी में मखदूम महिउद्दीन हैदराबाद दक्कन के गांव में क्या हुए थे? पैदा हुए थे। और इनका जो इंतकाल है 1969 ईस्वी में दिल्ली में हुआ था। और तदफीन जो है अमल में आई थी हज़रत शाह खामोश के कब्रिस्तान हैदराबाद में। तो इंतकाल इनका हुआ था 1969 ईस्वी में। तो इसके बाद हम आगे देखेंगे इनके हवाले से मखदूम के वालिद का नाम क्या था? गौस मखदूम, गौस महिउद्दीन जो है इनके वालिद का नाम था। और मखदूम 4 बरस के ही थे और इनके वालिद जो है फ़ौत हो गए थे। जो गौस महिउद्दीन थे यानी कि जो इनके वालिद थे, मखदूम के जो वालिद थे, और मखदूम महिउद्दीन 4 बरस के ही थे जब इनके वालिद का जो है इंतकाल हो गया था। और इसके बाद हम देखेंगे जो मखदूम महिउद्दीन है इनकी परवरिश किसने की थी? तो इनके चचा ने, जिनका नाम था बशीरुद्दीन। बशीरुद्दीन जो है इनके चचा थे मखदूम महिउद्दीन के, और इन्होंने ही जो है फिर मखदूम महिउद्दीन की परवरिश की थी। और इसके बाद जो है मखदूम महिउद्दीन के दादा हैदराबाद दक्कन की तारीखी मक्का मस्जिद में कारी थे। जो मखदूम महिउद्दीन थे उनके दादा जो थे वह दक्कन हैदराबाद की तारीखी मक्का मस्जिद में क्या थे? एक कारी थे। और वालिद जो इनके थे गौस महिउद्दीन भी मजहबी इदारे से वाबस्ता थे। जो मखदूम महिउद्दीन के वालिद थे यानी कि गौस महिउद्दीन जो है वो भी एक मजहबी इदारे से क्या थे? वाबस्ता थे। और इनकी रिहाइश जो है रिहाइश भी मस्जिद में ही थी। जो इनकी रिहाइश थी, इनके वालिद की जो रिहाइश थी, मखदूम महिउद्दीन के वालिद की जो रिहाइश थी वो भी मस्जिद ही में थी। और इसके बाद हम देखेंगे आगे मखदूम के अजदाद में से एक साहिब रशीदुद्दीन शहनशाह औरंगज़ेब की फ़ौज के साथ आज़मगढ़ से नकल वतन करके हैदराबाद में हमेशा के लिए सुकूनत पजीर हो गए थे। जो मखदूम के अजदाद है, जो उनके अजदाद में से एक साहिब रशीदुद्दीन जिनका नाम था शहनशाह औरंगज़ेब की फ़ौज के साथ जो है आज़मगढ़ से नकल वतन करके हैदराबाद में हमेशा के लिए जो है सुकूनत पजीर हो गए थे। और इसके बाद हम देखेंगे मखदूम महिउद्दीन की जो तालीम के हवाले से, इनकी इब्तदाई तालीम और उनकी जो आला तालीम के हवाले से हम देखेंगे मखदूम ने संगारेड्डी हाई स्कूल से मैट्रिक इम्तिहान जो है पास किया था 1929 ईस्वी में। और बात करेंगे आगे मखदूम ने BA 1934 ईस्वी में किया था और MA 1936 ईस्वी में किया था। 1934 में BA किया था, 1936 ईस्वी में जो है इन्होंने MA किया था। और आगे हम देखेंगे मखदूम की शादी इनकी चचाजाद बहन से हुई थी, जिनका नाम क्या था? राबिया बेगम जिनका नाम था, इनकी चचाजाद बहन थी। 1933 ईस्वी में जो है इनकी शादी इनके साथ हुई थी। मखदूम की शादी जो है इनके चचाजाद बहन से हुई थी, क्या था, जिनका नाम क्या था? राबिया बेगम जिनका नाम था। और 1933 ईस्वी में जो है इन दोनों की शादी हो गई थी। और इसके बाद जो है मखदूम कम्युनिस्ट पार्टी के सेक्रेटरी भी चुने गए थे 1940 ईस्वी में, यानी कि शादी के 7 साल बाद जो है एक कम्युनिस्ट पार्टी के सेक्रेटरी भी चुने गए थे। कब? 1940 ईस्वी में। और मखदूम की रहनुमाई में हैदराबाद अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफीन की बाकायदा तश्कील जो है 1943 ईस्वी में अमल में आई थी। आप याद रखेंगे मखदूम की रहनुमाई में जो हैदराबाद दक्कन अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफीन की बाकायदा तश्कील जो है कब अमल में आई थी? तो 1943 ईस्वी में जो है अमल में आई थी। और इसके बाद हम देखेंगे मखदूम ने कुल हिंद कॉन्फ्रेंस का एहतमाम 1945 ईस्वी में किया था। 1945 ईस्वी में किया था मखदूम ने कुल हिंद कॉन्फ्रेंस का एहतमाम। तो इसके बाद जो है मखदूम महिउद्दीन 1952 ईस्वी के आम इंतखाबात में असम्बली और पार्लियामेंट दोनों के लिए जो है उम्मीदवार हुए थे, लेकिन
الیکشن ہار گئے تھے۔ مخدوم محی الدین جو ہے 1952 عیسوی میں جو ہے عام انتخابات میں اسمبلی اور پارلیمنٹ دونوں کے لیے جو ہے امیدوار تھے، اور لیکن جو ہے یہاں پر اگر دیکھیں گے الیکشن جو ہے یہ تب ہار گئے تھے۔ اور اس کے بعد ہم دیکھیں گے مخدوم جو ہے مجلس قانون ساز آندھرا پردیش میں اپوزیشن لیڈر 1956 عیسوی میں منتخب ہوئے تھے۔ کب؟ 1956 عیسوی میں جو ہے مخدوم محی الدین مجلس قانون ساز آندھرا پردیش میں اپوزیشن لیڈر جو ہے منتخب کیے گئے تھے 1956 عیسوی میں۔ اور مخدوم نے شاعری کی ابتدا جو ہے جامعہ عثمانیہ میں BA کے طالب علمی کے زمانے میں جو ہے کی تھی۔ کب؟ 1923 عیسوی میں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر 1933 عیسوی میں جو ہے انہوں نے شاعری شروع کر دی تھی جامعہ عثمانیہ میں، تبھی BA کے طالب علم رہے تھے، اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے انہوں نے تب جو ہے شاعری شروع کر دی تھی۔ اور اس کے بعد جو ہے مخدوم کی پہلی نظم پیلا دوشالہ ہے، اور پہلی مطبوعہ نظم طور ہے، جو رسالہ ایوان میں 1933 عیسوی میں شائع ہوئی تھی۔ بہت امپورٹنٹ ہے، کس رسالے میں شائع ہوئی تھی؟ ایوان میں شائع ہوئی تھی 1933 عیسوی میں۔ اور اس کے بعد جو ہے مخدوم نے شاعری میں کسی کی شاگردی اختیار نہیں کی تھی، جس طرح نذیر اکبر آبادی جو ہے شاعری میں انہوں نے کسی کی بھی شاگردی اختیار نہیں کی تھی، اور بالکل اسی طرح جو ہے مخدوم نے بھی شاعری میں کسی کی بھی شاگردی اختیار نہیں کی تھی۔ اور مخدوم جو ہے ترقی پسند تحریک کے نمائندہ شاعروں میں سے تھے۔ یہ جو ہے ترقی پسند تحریک کے جو ہے نمائندہ شاعروں میں جو ہے ان کا نام تھا۔ اور مخدوم نے کہتے بنگال پر بنگال اور تلنگانہ تحریک پر تلنگانہ نظم لکھی تھی۔ کہتے بنگال پر بنگال اور تلنگانہ تحریک پر تلنگانہ نظم لکھی تھی مخدوم محی الدین نے۔ اور اس کے بعد ہم ان کے کارنامے دیکھیں گے، ان کے شعری مجموعے ہم سب سے پہلے دیکھیں گے جو کہ بہت ہی اہم ہے۔ تو اگر ہم ان کے شعری مجموعے دیکھیں گے، سب سے پہلے جو ہے سرخ سویرا، ویری امپورٹنٹ، یہ تینوں جو ان کے شعری مجموعے ہیں بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ سرخ سویرا جو ہے پہلا شعری مجموعہ ہے مخدوم محی الدین کا۔ اس کی اشاعت کب عمل میں آئی تھی؟ 1944 عیسوی میں۔ 1944 عیسوی میں جو ہے اس کی اشاعت عمل میں آئی تھی سرخ سویرا۔ یہ جو ہے پہلا شعری مجموعہ ہے مخدوم محی الدین کا۔ اور اس کے بعد ہم بات کریں گے گلیتر کی۔ گلیتر جو ہے یہ دوسرا شعری مجموعہ ہے، اور اس کی اشاعت کب عمل میں آئی ہے؟ 1961 عیسوی میں۔ گلیتر جو ہے ان کا دوسرا شعری مجموعہ ہے، اور اس کی اشاعت کب عمل میں آئی تھی؟ 1961 عیسوی میں۔ اور اس کے بعد ہم بات کریں گے بساط رقص کے بارے میں 1966۔ یہ جو ہے نظموں اور غزلوں کا ایک مجموعہ ہے، نظموں کا اور غزلوں کا ایک ہی مجموعہ ہے بساط رقص کے نام سے۔ اور بساط رقص کے لیے 1969 عیسوی میں آپ کو ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ دیا گیا تھا۔ کس کو؟ مخدوم محی الدین کو جو ہے اس بساط رقص پر جو ہے ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ ملا تھا 1969 میں۔ اور مجھے بتائیے کہ یہاں پر جو ہے گیان پیٹھ ایوارڈ جو ہے کس کو ملا تھا 1969 عیسوی میں؟ گیان پیٹھ ایوارڈ جو ہے کب ملا تھا؟ کس کو ملا تھا 1969 عیسوی میں؟ اس کے بعد ہم آگے بڑھیں گے۔ مخدوم کی غزلوں کی کل تعداد محض 21 ہے۔ جو مخدوم کی کل تعداد اگر ہم غزلوں کی بات کریں گے تو کل کتنی ہے؟ 21 ہے۔ اور آگے ہم بات کریں گے مخدوم کی جو اہم اور مشہور کچھ نظمیں ہیں، ان کی بارے میں ہم جو ہے تھوڑا سا دیکھیں گے یہاں پر ان کو۔ تو سب سے پہلے ہم دیکھیں گے چاند تاروں کا بن، جو کہ ہمارے نصاب میں بھی شامل ہے 1958۔ اور اس کے علاوہ ملاقات بھی ان کی ایک اہم نظم ہے، اور حویلی ہے، یہ بھی ہمارے نصاب میں شامل ہے۔ اور اس کے علاوہ آتش کدا ہے، جہان نو ہے، ٹوٹے ہوئے تارے، رقص، انتظار۔ اس کے علاوہ ان کی بہت ساری کچھ نظمیں ہیں، لیکن یہاں پر جو یہ ساری نظمیں ہیں بہت ہی اہم ہے اور ان کی مشہور نظمیں ہیں۔ چاند تاروں کا بن ہے، حویلی ہے، ملاقات ہے، یہ نظمیں جو ہے ہمارے UGC نیٹ کے نصاب میں بھی شامل ہے۔